ایک सहाबिया औरत को पता चला कि हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ओहद की लड़ाई में शहीद हो गए हैं। किसी ने झूठी खबर फैला दी कि हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ओहद की लड़ाई में शहीद हो गए हैं। जब एक सहाबिया औरत को पता चला तो सहाबिया औरत के पांव तले जमीन निकल गई। ये झूठी खबर सुनते ही ये सहाबिया औरत बेकरार होकर, बेचैन होकर घर से निकल पड़ी। कहाँ जा रही है? ओहद की तरफ जा रही है। ये सहाबिया औरत बड़ी ही बेचैनी से, बड़ी ही बेकरारी से दौड़ती चली जा रही है। उधर से एक शख्स आ रहा था तो इस सहाबिया औरत ने कहा, मुझे बताओ मेरे रसूल का क्या हाल है, मुझे बताओ मेरे नबी का क्या हाल है। जो खबर मैंने सुनी है क्या वो ठीक है? खुदा के लिए जल्दी बताओ मेरे रसूल का क्या हाल है। तो उस शख्स ने कहा, माई तेरा शोहर फौत हो गया है। उस शख्स ने आगे क्या कहा? माई तेरा शोहर फौत हो गया है। शोहर के मरने की खबर सुनते ही ये औरत कहने लगी, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। फिर कहा, मुझे बताओ मेरे रसूल का क्या हाल है, मुझे बताओ मेरे नबी का क्या हाल है, मेरे नबी इस वक्त किस हाल में है। फिर उस शख्स ने कहा, माई तेरे शोहर के साथ साथ तेरा बेटा भी फौत हो गया है, तेरा बेटा भी शहीद हो गया है। हाय, बेटी की खबर सुनकर भी, शोहर के शहीद होने की खबर सुनकर भी इस औरत ने कहा, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। फिर बोली, मुझे बताओ मेरे नबी का क्या हाल है, मुझे बताओ मेरे हुजूर का क्या हाल है, मुझे बताओ मेरे रसूल का क्या हाल है, मेरे नबी इस वक्त किस हाल में है, जो मैंने खबर सुनी है क्या वो ठीक है। फिर उस शख्स ने कहा, माई तेरे शोहर के साथ साथ, तेरे बेटे के साथ साथ तेरे तीनों भाई भी शहीद हो गए, तेरे तीनों भाई भी कत्ल कर दिए गए हैं। हाय, भाइयों की खबर सुनकर, शोहर के मरने की खबर सुनकर, बेटे के मरने की खबर सुनकर भी इस सहाबिया औरत ने फिर से कहा, मियाँ मुझे बताओ मेरे नबी का क्या हाल है, मुझे बताओ मेरे रसूल का क्या हाल है, मुझे बताओ इस वक्त मेरे नबी किस हाल में है। हाय, शोहर फौत हो गया, उसे कोई परवाह नहीं, अपना लख्त जिगर नूरे नजर बेटा फौत हो गया, नौजवान कड़ियल नौजवान बेटा शहीद हो गया, सहाबिया को कोई परवाह नहीं। हाय, कितनी मोहब्बत है मेरे नबी से कि तीनों भाई फौत हो गए, सहाबिया को कोई परवाह नहीं। सहाबिया बार बार पूछती है, मुझे बताओ मेरे नबी का क्या हाल है, मुझे बताओ मेरे नबी इस वक्त किस हाल में है। सहाबिया का खामिद भी फौत हो गया, बेटा भी फौत हो गया, तीनों भाई भी फौत हो गए, सारा कुंबा खत्म हो गया, पीछे कोई भी ना रहा, फिर भी उसे कोई परवाह नहीं। दौड़ती चली जा रही है ओहद की तरफ, दौड़ती चली जा रही है ओहद की तरफ, देखना चाहती है कि मेरे नबी किस हाल में है। आखिर में आकर किसी ने खबर दी कि हुजूर जिंदा हैं, हुजूर को कुछ नहीं हुआ। इस सहाबिया औरत ने कहा, जब तक मैं अपनी आंखों से नहीं देख लेती मुझे करार नहीं मिलेगा, जब तक मैं अपने नबी को अपनी आंखों से नहीं देखूंगी मुझे चैन नहीं मिलेगा। दौड़ती चली जा रही है ओहद की तरफ। दौड़ते दौड़ते इसने देखा उधर से मेरे हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम आ रहे हैं, कायनात के नबी उधर से आ रहे हैं, हुजूर सामने आ रहे हैं, हुजूर तशरीफ ला रहे हैं। ये सहाबिया औरत हुजूर के कदमों पे बैठ के हुजूर का कुर्ता मुबारक पकड़ के चूम कर कहती है, हुजूर या रसूलल्लाह, अगर आप जिंदा हैं तो सारा जहान भी चाहे क्यों ना मिट जाए मुझे कोई परवाह नहीं। आप जिंदा रहें, सारा जहान क्यों ना मिट जाए मुझे कोई परवाह नहीं। आप जिंदा रहें, मेरा शोहर फौत हो गया, मेरा बेटा फौत हो गया, मेरे तीनों भाई फौत हो गए, मुझे कोई अरमान नहीं है। हुजूर आप ता कयामत जिंदा रहें, मैं आपको अपनी जिंदगी में जिंदा ही देखना चाहती हूँ। हाय, इतनी मोहब्बत, इतनी मवद्दत, इतना इश्क, इतना प्यार अपने नबी से कि शोहर फौत हो गया, बेटा फौत हो गया, कोई सदमा नहीं हुआ, तीनों भाई फौत हो गए, कोई सदमा नहीं हुआ। कहा, या रसूलल्लाह, अगर आप जिंदा हैं तो सारा जहान भी क्यों ना मिट जाए मुझे कोई अरमान नहीं। इतनी मोहब्बत थी, इतनी मोहब्बत। ये सिर्फ सहाबिया हुजूर से मोहब्बत नहीं करती थी, ये सिर्फ सहाबी हुजूर से मोहब्बत नहीं करते थे, इससे कहीं ज्यादा
ان سب صحابیوں سے کہیں زیادہ میرے حضور علیہ السلام ان سے محبت کیا کرتے تھے، ان سے کہیں زیادہ میرے حضور علیہ السلام اپنے صحابیوں سے، اپنے امتیوں سے محبت کیا کرتے تھے، امت کے دکھ سنا کرتے تھے، امت کے درد سنا کرتے تھے، دروازے پہ کوئی بھی آتا خالی ہاتھ واپس نہیں جاتا تھا۔ مدینہ شریف میں ایک کملی سی عورت رہا کرتی تھی جسے ہم اپنی زبان میں پاگل کہتے ہیں، پاگل عورت رہا کرتی تھی، بڑھیا عورت تھی، پاگل تھی۔ وہ اتنی پاگل تھی کہ کوئی بھی اسے سلام کرنا گوارا نہیں کرتا تھا، وہ جس راستے پہ جاتی تھی لوگ وہ راستہ چھوڑ دیتے تھے۔ یہ کملی سی عورت آ گئی ہے، یہ ہمیں روکے گی، ہمیں ایسی بے تک کی باتیں سنائے گی، ہمارا قیمتی وقت ضائع کر دے گی۔ یہ جس راستے پہ جاتی تھی لوگ وہ راستہ چھوڑ دیتے تھے، اتنی نفرت کرتے تھے لوگ اس سے۔ کملی سی عورت تھی نا، بے تک کی باتیں سنانے والی۔ ایک دن میرے حضور علیہ السلام مسجد میں بیٹھے ہوئے، یہی پاگل عورت مسجد نبوی کے دروازے کے سامنے گئی، میرے حضور علیہ السلام کو اشارہ کیا۔ اس کملی سی عورت نے میرے حضور علیہ السلام کو اشارہ کیا، ادھر آئے۔ میرے حضور علیہ السلام اٹھے، اس کملی سی عورت کے پاس ہے، جی کیا کہنا ہے؟ اس نے کہا جی میں نے یہاں کچھ نہیں کہنا، سامنے جو میدان پڑا ہے نا وہاں میں نے کچھ کہنا۔ اس میدان میں گئے، کڑکتی دھوپ ہے، تتی ریت کے اوپر گئے۔ جب اس کملی سی عورت نے میرے حضور علیہ السلام کو میدان میں لے کر گئی تو ایسے ہی گھماتی رہی، تتی ریت کے اوپر، کڑکتی دھوپ ہے، تتی ریت ہے، حضور کا نازک بدن۔ اس کملی سی عورت نے ایسے ہی گھماتی رہی میرے حضور علیہ السلام، بے تک کی باتیں سناتی رہی، میرے نبی کا وقت ضائع کرتی رہی، قیمتی وقت ضائع کرتی رہی۔ اوپر سے کڑکتی دھوپ، تتی ریت، ادھر سے میرے حضور علیہ السلام کا نازک بدن۔ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے جب دیکھا، آپ کو جلال آ گیا، غصے میں آ گئے کہ اس کملی سی عورت کے کام دیکھو، حضور کا نازک بدن، اوپر سے کڑکتی دھوپ، نیچے سے تتی ریت، اس کم وقت نے میرے حضور علیہ السلام کا قیمتی وقت ضائع کر دیا۔ لیکن وہ کیا کرتے، میرے حضور علیہ السلام خود اٹھ کر اس کملی سی عورت کے پاس گئے تھے، ایسے ہی گھماتی رہی، بے تک کی باتیں سناتی رہی، میرے حضور کو ایسے ہی گھماتی رہی۔ گھنٹہ گزر گیا، 2 گھنٹے گزر گئے، جب یہ عورت تھکی اس نے اپنے گھر کی طرف راہ لی، میرے حضور علیہ السلام آئے، مسجد میں بیٹھ گئے۔ جب میرے حضور علیہ السلام بیٹھے، سیدنا عمر فاروق کھڑے ہو گئے، حضور آپ جانتے نہیں یہ کملی سی عورت ہے، یہ تو پگلی سی عورت ہے، اس کا ذہنی توازن ٹھیک نہیں، پورے مدینے میں اس بیچاری کی کوئی سنتا نہیں، یہ جس راستے پہ جاتی ہے لوگ وہ راستہ چھوڑ دیتے ہیں کہ کہیں یہ ہمارا وقت ضائع نہ کر۔ حضور پورے مدینے میں اس کی کوئی سننے کو تیار نہیں، اس بدبخت نے آ کے آپ کا قیمتی وقت ضائع کر دیا۔ حضور پورے مدینے میں اس کی کوئی سننے کو تیار نہیں، پورے مدینے میں اس کی کوئی سننے کو تیار نہیں، کوئی اس کو سلام دینا گوارا نہیں کرتا، یہ جس راستے پہ جا رہی ہوتی لوگ وہ راستہ چھوڑ دیتے۔ جب سیدنا عمر فاروق نے کہا نا حضور پورے مدینے میں اس کی کوئی سنتا نہیں ہے، تو میرے حضور علیہ السلام نے اپنا سر مبارک اٹھایا، سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کو دیکھا، دیکھ کر فرمانے لگے، عمر پورے مدینے میں اس بیچاری کی کوئی نہیں سنتا، پورے مدینے میں اس بیچاری کی کوئی نہیں سنتا، اگر میں بھی اس کی دکھڑے نہیں سنوں گا تو یہ اپنے دکھڑے کس کو سنائے گی؟ عمر اگر میں بھی اس بیچاری کی نہ سنوں تو یہ بیچاری اپنے دکھ، اپنے درد، اپنے غم کس کو سنائے گی؟ عمر جا کے اس بڑھیا کملی سی عورت کو کہہ دو کہ میرا نبی فرما رہا ہے، بڑھیا جب سینے پہ غموں کا بوجھ زیادہ ہو جائے، جب سینے پہ دکھوں کا بوجھ زیادہ ہو جائے تو یہ بوجھ ہلکا کرنے کے لیے کسی اور کے دروازے پر نہ جانا، میں محمد کی چوکھٹ پہ آ جانا، تو بے تک کی باتیں سناتی جائے گی، محمد سنتا جائے گا۔